अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट सैयद अब्बास हुसैन गिलानी आपके लिए प्रोग्राम लेकर हाज़िर हुआ हूँ आपके इस्तारे। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको अर्ज़ कर दूँ कि प्रोग्राम की मकबूलियत को मद्देनज़र रखते हुए हमें बहुत ज़्यादा ईमेल मौसूल हुई हैं, जिसमें हमारे नाज़रीन ने ख़ासकर बहन भाइयों ने पूछा है कि हमारे मसाइल के बारे में आप काइंडली थोड़ा सा इन्फॉर्म कर दें हमें। तो तरीक़ाकार थोड़ा सा हमने बदल दिया है प्रोग्राम का, क्योंकि जो सवालात हैं जो हमें ईमेल के ज़रिए हमारे यहाँ जो ज़िम्मेदार शख्सियत हैं मुबशर ज़ैदी साहब तशरीफ़ फरमा होते हैं, तो वो सारे ये सिलसिले लिख कर मुझे देते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो नाज़रीन ईमेल्स के ज़रिए जवाबात हासिल करना चाहते हैं तो उनको जवाब देना बहुत ज़रूरी है। तो इसकी मुनासबत से मैंने सबसे पहले तरतीब ये दी है कि जो हमें ईमेल्स मौसूल हुआ करेंगी, जो नाज़रीन हमारे हमें रब्ता करके अपने मामलात के बारे में या अपने मसाइल के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन लेना चाहेगा, तो हम ज़रूर यकीनन देंगे, ताकि वो इन जो हम ज़ायचे इस्तिखारे मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसकी मुनासबत से जो ज़िक्र आएगा उसको पढ़ के उनको यकीनन 100% अल्लाह ताला की मदद से फ़ायदा होगा। और उसी मुनासबत से सबसे पहले मैं आज शुरू करता हूँ। हमारी एक बहन है सईदा खुर्शीद गिलानी साहिबा ने, उन्होंने पूछा है कि गिलानी साहब, इत्तेफाक से वो भी मेरी गिलानी सईद बहन है, तो सेहत के हवाले से पूछा है कि मेरी ठीक नहीं रहती, अक्सर मेरे फिज़िकली कुछ प्रॉब्लम पेश रहते हैं, तो मुझे कुछ वजीफ़ा फरमा दें ताकि मैं पढ़ के उस से बरकत हासिल कर सकूं। तो मैं ये फ़र्दर मैं सबको डिटेल में बताता जाऊंगा। तो सईदा खुर्शीदा बहन जी, आपके लिए मैंने इस्तिखारा किया है, तो वजीफ़ा एक बनाया है जिसमें 79 बार आप सूरतुल कौसर आप नोट फरमा लें, ताकि उसी तरतीब से जैसे मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह यकीनन आपको फ़ायदा होगा। 79 पर बार कह लें आप, या सूरतुल कौसर आपने पढ़ना है, और 60 बार आप सूरत अखलास को पढ़ेंगे, और 5 बार आखिर में दूध शरीफ पढ़ेंगे। तो ये है तरतीब, आप तरतीब है आपकी। और सदक़े के हवाले से आप गोश्त करें, क्योंकि ज़ायचे में इस्तिखारे में आपका जो सदका बनता है वो गोश्त है। तो पत्थर जो आप पहनना चाहें अपने आप नाम की मुनासबत से जो मैंने निकाला है, तो वो अकीक है। एक गुजारिश मैं कर दूं, जब आप वजीफ़ा कोई करते हैं पढ़ने के लिए, तो इसका मखसूस कोई भी एक टाइम रखें। एक टाइम रखने से एक तो बाकायदगी रहती है, दूसरा आपको उस मसले में ज़्यादा बरकत होती है। तो इसमें गफलत करना या छोड़ना जो मुनासिब नहीं होता, क्योंकि अगर आप बरकत के लिए वजीफ़ा फरमा रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि आपको तरतीब से, रूटीन से, ज़िम्मेदारी से करना चाहिए। अगर आप इसमें कुछ नागे करेंगे तो फिर मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं है, फिर शुरू से आपको आना पड़ेगा। तो लिहाजा कोशिश करें, जब आप ये वजीफ़ा 45 दिन का है, 1.5 महीने का, वो हमारी बहनें जो दिन छूट जाते हैं तो वो बाद में आप उसको गिनती कर सकते हैं, मगर टोटल आपने 45 दिन का ही वजीफ़ा करना है, क्योंकि वजीफ़ा का जो टाइम है वो 45 दिन ही बनता है। तो इसके साथ हमारे एक भाई साहब हैं अकरम जवेद साहब, उन्होंने बच्चों के बारे में शिकायत की है कि शाह साहब, घर में कुछ बच्चों का प्रॉब्लम चल रहा है, कुछ हम ज़रूरी बातें जो मनवाना चाहते हैं वो नहीं मारने, अपनी मर्ज़ी कर रहे हैं, तो उसके मामले में हमें बड़ी डिप्रेशन पेश है और बड़े प्रॉब्लम्स नज़र आ रहे हैं। तो कुछ ऐसा है कि कुछ ख़ास रिश्तेदारियों के मामले में हम चाहते हैं कि बच्चे हमारी मर्ज़ी करें, तो कोई वजीफ़ा फरमा दें ताकि बच्चे जो हैं वो हमारी बात माने, तो ताकि हम अपने काम को मुकम्मल कर सकें। तो जवेद अकरम साहब, आपके लिए मैंने जो वजीफ़ा बनाया है इस्तिखारा करके, उसमें आयतल कुर्सी 91 टाइम आपने पढ़नी है, और सूरह मरियम 1 बार, सूरह इखलास 7 बार, और दुरूद शरीफ आपने 5 बार पढ़ना है। और जो आपका सदक़े का साइन है वो चावल और अंडे हैं। चावल की कैपेसिटी मतलब 1.5 पाव से ज़्यादा होनी चाहिए, और मिनिमम 1.5 पाव है, 1.5 पाव से ज़्यादा आप जितनी मर्ज़ी बढ़ा सकते हैं। और जहाँ तक अंडों का तल्लक है, जैसे आपका लकी साइन 5 आता है तो आप 5 अदद अंडे साथ आप दे सकते हैं। तो दिन इसका कोई भी मखसूस आप कर सकते हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि आज मैंने सिर्फ नाम की मुनासबत से इस्तिखारे करके ज़ायचे बनाए। जो आपके कुछ मामलात हैं वो मैं लाइव नहीं बता सकता, जो आपने हमें यकीनन प्राइवेसी रखने को कहा गया है तो वो हमने रखी है, मगर जो ज़रूरी चीज़ें हैं जो आपकी लिए हम इन्फॉर्म कर सकते हैं, जो लोग आपके सुन के कोई मामला या थोड़ी सी शर्मिंदगी महसूस नहीं होती,
تو رازداری کے ساتھ کچھ باتیں جو آپ نے مخصوص ہمیں ای میلز کے ذریعے بھیجی ہیں وہ اس پر ہم بالکل ذمہ داری سے مظاہرہ کر رہے ہیں، اور جو بات ہم نے آپ کو آگاہ کرنی ہے ضروری وہ ہم کر رہے ہیں۔ تو اکرم جاوید صاحب، یہ جو میں نے آپ کو وظیفہ عرض کیا ہے، اگر آپ اس کو باقاعدگی سے 45 دن پڑھیں گے تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے طریقہ کار یہ ہے کہ یہ سارا کچھ پڑھ کے آپ اپنے بچوں کو خاص کر پانی پر دم کر کے اگر پلائیں گے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ دعا تو فرمانی ہے آپ نے، بس دعا کے ساتھ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے بچوں کو پانی بھی پلانا ہے۔ تو پتھر کے حوالے سے میں آپ کو عرض کر دوں، جو آپ کا سائن کی مناسبت سے آیا ہے وہ روبی ہے، تو روبی پتھر پہننا آپ کے لیے باعث برکت ہے۔ تو اس کے ساتھ ہمارے ایک بہن ہے نورین احمد صاحبہ نے ہمیں ای میلز کے ذریعے پوچھا ہے کہ نیا کاروبار میرے میاں صاحب شروع کرنا چاہتے ہیں، میرا ہسبینڈ، تو اس کے لیے شاہ جی کو بتا دیں کہ کس مناسبت سے کیا جائے اور کب کیا جائے۔ تو اس کے لیے میں نے نورین احمد صاحبہ آپ کے لیے میں نے استخارہ کیا اور وظیفہ بنایا ہے۔ تو اس میں سورۃ فاتحہ 106 بار آپ نے پڑھنا ہوگی، اور سورہ رحمان 1 بار، سورہ اخلاص 71 ٹائم آپ نے پڑھنا ہے، اور درود شریف آپ نے 5 بار پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو باقاعدگی سے پڑھنا ہے۔ اس کا ٹائم آپ نے کوشش کرنی ہے فجر کے بعد آپ نے، اور ایک چھوٹی سی عرض کر دوں، ایک تسبیح آپ نے صبح کرنی ہے اس سارے وظیفے کرنے سے پہلے، بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، یہ 106 بار آپ پڑھا کریں گے۔ تو اسی ترتیب سے 45 دن اگر آپ کریں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی خیر ہوگی۔ تو کاروبار کے حوالے سے جو مجھے سائن نظر آیا 2 چیزوں کو ہے، ایک تو فوڈ کے متعلق کوئی بھی کام آپ کریں گے تو بڑا بہتر نظر آیا مجھے، اور دوسرا سائن آپ کے ہسبینڈ کے لیے جو ہے، مطلب وہ آپ نے فرمایا ہے ای میل کے ذریعے کہ آپ کے میاں صاحب کا نام لیا جائے، کیونکہ وہ ایک فیم شخصیت ہیں بروکلین کے حوالے سے، تو اس کو ہم نے راز میں رکھا ہوا ہے، تو ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہوتی نام لینے کی۔ مقصد یہ ہے کہ ایک تو فوڈ کے متعلق آپ کا جو بزنس سے مجھے نظر آیا ہے ذائچے میں، دوسرا آپ گارمنٹ سے ریلیٹڈ کوئی کام، کپڑے سے یا گارمنٹ سے ریلیٹڈ کام کریں گے تو وہ بھی بہت بہتر ہے آپ کے لیے۔ تو یہ آپ 45 دن وظیفہ کریں، جب 21 دن کا کر لیں گے اس کے بعد آپ کو اسی سے دوبارہ پڑھ کے دعا مانگیں 21 دن کے بعد، تو اس کے بعد آپ یہ کام شروع کر سکتے ہیں۔ مطلب آئی مین ٹو سے کہ 21 دن مسلسل پڑھیں، 21 دن پڑھنے کے بعد آپ فیصلہ لے سکتے ہیں کوئی بھی کاروبار جو میں نے 2 بتائے ان میں کوئی ایک کرنے کا، تو اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہوگی اور برکت ہوگی، اور انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ایک شازیہ باجی ہیں، انہوں نے مجھے ای میل کیا ہے نیو جرسی سے، تو انہوں نے پوچھا ہے گیلانی صاحب شادی کے حوالے سے کچھ مسائل ہیں میرے ساتھ، تو میں ان کے لیے ایک وظیفہ بڑا ذمہ داری سے بنایا ہے، وہ یہ ہے کہ سورہ یوسف 1 بار پڑھا جائے گا، اور سورہ مریم 1 بار پڑھی جائے گی، اور اس کے ساتھ سورہ اخلاص 70 بار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تسبیح جو ہے یہ 71 ٹائم آپ نے پڑھنی ہے، اسم جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن، یہ 71 بار پڑھیں گے تو آپ محسوس کریں گے اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہوگی۔ ساتھ میں 5 بار آخر میں درود شریف پڑھنا ہے آپ نے، اور یہ 21 دن آپ نے پڑھنا ہے۔ 21 دن کے بعد 5 دن وقفہ دینا ہے، 5 دن وقفہ دینے کے بعد پھر 21 دن آپ نے پڑھنا ہے، اس ترتیب سے آپ نے پڑھنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ کا فیبرری بڑا لکی سائن ہے، تو بیفور 22 فیبرری آپ کو خوشیاں انشاءاللہ آپ کی مکمل ہو جائیں گی۔ آپ اپنے مقصد میں جو شادی کا معاملہ ہے انشاءاللہ دیٹ شوڈ بی ڈن، اور اللہ کے فضل و کرم سے خاص اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی، اور میری بہن کو اس وظیفے کی برکت سے بھرپور فائدہ ہوگا آپ کے معاملات کے بارے میں۔ تو آپ اگر صدقہ دینا چاہیں تو صدقے کے حوالے سے میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ دال مسور کی اور پلس چاول، یہ بنا کے نہیں دینے، پکا کے نہیں دینے، یہ آپ نے ویسے دینا۔ اگر آپ کسی صدقے کے معاملے میں پریشانی درپیش ہے کہ جہاں امریکہ میں کوئی صدقہ لینے والا نہیں ہے، تو آپ کوئی ایسا طریقہ بنائیں کہ آپ اس صدقے کی، جیسے آپ 45 دن وظیفہ کرتے ہیں تو اس میں آپ نے ویک میں کوئی 1 دن مخصوص کرنا ہے، تو اگر وہ جتنے ویکس آپ کے آتے ہیں، جتنی کوانٹٹی میں آپ دینا چاہتے ہیں، اس کی پیسے بنا کے آپ اپنے ہاتھ سے کسی کو بھی
पाकिस्तान भेज सकते हैं। पाकिस्तान में आप किसी की ड्यूटी लगा दें कि ये सदक़े के पैसे हैं तो आप किसी हकदार को दे दें सदका। ख़ासकर जब सदक़े के पैसे देने लगें किसी को, आपको या सदक़े की चीज़ देने लगें किसी को आप लोग, तो वो बाकायदा बता के कह कर देना बेहतर है आपके लिए। तो मैं समझता हूँ ये बेहतरीन तरीका है कि आप किसी की ड्यूटी लगा सकते हैं कि ये मेरी तरफ से सदका आप कर दें, तो अल्लाह ताला के फजल करम से वो हो जाएगा। और ये सूरत जो मैंने आपको सूरतें पढ़ने के लिए दी हैं वजीफ़े के मुतल्लिक़ा, अगर इसको आप ज़िम्मेदारी से पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला यकीनन आपको फ़तह होगी। इसके बाद जी हमें एक न्यू जर्सी से तबस्सुम गिलानी साहिबा ने आज 2 मेरे बहनें गिलानी फैमिली से जिन्होंने मुझे फ़ोन के ज़रिए ईमेल के ज़रिए पूछा है। तो तबस्सुम गिलानी साहिबा ने मुझसे पूछा है कि मुझे कुछ अरसा से नौकरी अच्छी मिलने की प्रॉब्लम तो आ रही है, मुझे आप कोई ऐसा वजीफ़ा फरमा दें कि मेरे लिए नौकरी का स्कोप है, अच्छा खासा पढ़ी लिखी हूँ, मैंने स्पेशलाइज़ किया हुआ है, मगर नौकरी जो है मेरे मिजाज की मुनासबत से नहीं मिल रही। तो मैं चाहती हूँ कि कोई ऐसा वजीफ़ा फरमा दें मुझे, जॉब अच्छी पुरकशिश अच्छी सैलरी वाली मिल जाए। तो कोशिश आप जारी रखें, आप बड़ी अच्छी बात है। सबसे मैं आपको बात अर्ज़ कर दूँ, ज़िंदगी में मुस्तकिल मिजाजी का होना कामयाबी की गारंटी होती है। आप दुनिया में जिस काम को भी करना चाहें, अगर आप मुस्तकिल मिजाजी से ईमानदारी से उस काम को लेकर चलेंगे, मकसद आपका नेक और पॉजिटिव हो, तो मैं नहीं समझता कि आपको नाकामी का सामना करना पड़ेगा और अल्लाह ताला की ख़ास मदद आपके साथ होगी और यकीनन आपको फ़तह होगी। मकसद सिर्फ इतनी सी है कि स्ट्रगल, अल्लाह ताला भी फरमाते हैं कुरान मजीद में कि आप हिला करेंगे तो मैं वसीला बनूँगा। तो जब तक आप हिला नहीं करेंगे तो हिले में पॉजिटिव रहें और नीयत साफ़ रखें और अपनी मेहनत को सामने अपने मकसद को लेकर चलें, तो इंशाअल्लाह 100% कामयाबी होगी। मगर इसके साथ मैं अल्लाह ताला के बाबरकत सूरतें आपको पढ़ने के लिए देता हूँ, जो आप पढ़ेंगे वजीफ़ा फरमाएंगे तो अल्लाह ताला की मदद भी ख़ास शामिल हाल होगी आपके लिए। तस्बीह है सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाह। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इस तस्बीह को पढ़ने वाले के घर में रिज़्क़ की तंगदस्ती नहीं होती और ज़माने में वो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता और अल्लाह ताला की ख़ास रहमत से वो माला माल रहता है और कभी भी किसी का मोहताज नहीं रहता। तो ये वैसे तो नमाज फ़जर के वक़्त पढ़नी चाहिए। अगर आप नहीं नमाज फ़जर के वक़्त कोई मतलब आप रूटीन में उठती, तो मेरे ख़्याल में उठने के बाद आप जब वज़ू करते हैं तो या कुछ नाश्ते से पहले इसकी तरतीब बनाने की तस्बीह रोज़ाना करनी है। इसके साथ आपने क्या करना है कि सूरह यासीन एक बार रोज़ाना पढ़नी, सूरह यासीन के साथ सूरह इखलास 8 बार और दुरूद शरीफ 5 बार, ये आपने मामूल बनाना है। जब तक आप चाहें इसको पढ़ सकते हैं, मगर 45 दिन तक पढ़ना तो आपके लिए लाजिम है, क्योंकि ये मैं वजीफ़े के लिए सजेस्ट तो करता हूँ किसी को पढ़ने के लिए, वो 45 दिन ही होते हैं। तो फ़रोज़ा पत्थर अगर आप पहनेंगे रिंग फिंगर में तो वो आपके लिए बाइशे बरकत भी होगा। फ़रोज़ा की सबसे बड़ी जो हिकमत है वो ये है कि आपको एक तो तंगदस्ती नहीं रहेगी, यह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का की भी सुन्नत है, और सबसे बड़ी बात है कि आपके मामलात में खैर बरकत और नज़र बद से आप बचा रहेंगे। तो ये गिलानी साहब आपके लिए मशवरा था, इसके ऊपर अमल करेंगे तो यकीनन इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। इसके साथ नाज़रीन हमें एक सईदा राबिया शबीर साहिबा ने एक बार पहले भी हमारे प्रोग्राम में ये पूछ चुकी हैं। आज इन्होंने क्वेश्चन किया औलाद के बारे में कि शाह साहब कुछ बताएं कि औलाद की बरकत के लिए कोई वजीफ़ा फरमा दें ताकि अल्लाह ताला में औलाद नरीना अता फरमाए। तो मैं उनसे अर्ज़ करूँगा कि सईदा राबिया शबीर साहिबा आप अल्लाह अकबर 71 टाइम रोज़ाना इसम पढ़ें और 11 बार सूरत इखलास रूटीन से और 5 बार दुरूद शरीफ। ये असल में मैं आपको बता दूं कि जब मैं किसी को वजीफ़ा बना कर देता हूँ, जो मैं इसमें आज़म से कुरान मजीद से बना के देता हूँ, तो जो नाम की मुनासबत से आपका ज़िक्र आता है वो मैं आपको अर्ज़ करता हूँ। ये यकीनन अगर आप ज़िम्मेदारी से मुस्तकिल मिजाज से पढ़ेंगे तो आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला आपको इसमें फ़तह होगी। और सदक़े के हवाले से मैं आपको अर्ज़ कर दूँ, चावल आपके लिए सदका आया है। ये चावल की क्वांटिटी 1.5 पाव से लेकर आप जितना मर्ज़ी दे सकते हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं, मगर जुमेरात का दिन आपको सदक़े के हवाले से मच बेटर है। अगर आप जुमेरात को सदका करें तो ये 7 जुमेरात आपने नागा नहीं करना
اور پہننے میں اگر پتھر پسند فرمانا چاہیں تو پتھر اگر پہننا آپ نے ہے تو دیٹ شوڈ بی روبی، روبی پتھر آپ کے لیے۔ روبی کا ذکر سورہ رحمان سے بھی ہے اور یقوت والمرجان سورہ رحمان سے۔ اس کا بڑا برکت رزق سے تندرستی اور فزیکلی معاملات کے لیے اور رتبے کے لیے اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے آپ کو دنیا آخرت میں فتح کا سائن ہے، تو یہ پہننا باعث برکت بھی ہے۔ اگر آپ کو کوئی آئرن کی کمی ہے تو وہ بھی پوری ہو جائے گی۔ تو اس کے بعد مجھے سید سراج منیر صاحب نے پوچھا ہے کچھ کاروبار بہتر ہو جائے، کیونکہ میں کاروبار کر رہا ہوں مگر کاروبار میں کچھ کرائسس نظر آ رہے ہیں، کچھ سلمپ نظر آ رہا ہے، کچھ میں سمجھتا ہوں کہ پہلے سے بہتر نہیں ہے، کچھ حالات بہتر نہیں ہیں کاروبار کے۔ تو کاروبار بہتر ہونے کے لیے کوئی وظیفہ فرما دیں تاکہ اس میں بہتری آئے۔ تو میں سراج منیر صاحب آپ کے لیے عرض کر دوں 119 بار 119 ٹائم آپ الحمدللہ صبح اٹھتے ہی پڑھا کریں۔ میرے خیال میں آپ کے لیے وظیفہ کا ٹائم سب سے بہتر میری نظر میں جو آیا ہے وہ ہے فرسٹ ٹائم سے مراد کی نماز فجر کے بعد۔ تو یہ ہے پکھراج، آپ سٹون ہے جو پتھر ہے وہ پہنیں، اور سورہ فیل جیسے کہ 119 بار الحمدللہ، اور سورہ فیل 10 بار، اور آیت الکرسی 7 بار، اور سورہ اخلاص 7 بار، اور درود شریف 7 بار۔ تو یہ ناظرین جو میں آپ کو وظائف عرض کر رہا ہوں آپ لوگوں کے فائدے کے لیے، تو اس کو یقیناً اگر آپ ذمہ داری سے پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدے ہوں گے۔ اور اس کے بعد ہمیں ایک سید شبیر حسین شاہ صاحب نے گھر میں برکت کے لیے کچھ رزق کے حوالے سے، کچھ تعلقات میں بہتری کے لیے، کچھ لڑائی جھگڑا ہلکا پھلکا رہتا ہے گھر میں، مسٹر اینڈ مسز میں کچھ معاملات جب درپیش ہیں، تو ذرا اس کی برکت کے لیے کہا گیا ہے شاہ جی آپ لکھ دیں۔ تو اس کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں شاہ صاحب کہ 235 ٹائم یا اللہ یا رحمان آپ پڑھا کریں، سورۃ فاتحہ 41 بار آپ نے پڑھنا ہے، سورہ اخلاص 5 بار، اور درود شریف 5 بار۔ یہ ترتیب آپ نے 21 دن پڑھنی ہے لگاتار، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہوگی، مولا پنج پاک کا خاص کرم ہوگا۔ تو پتھر کے حوالے سے اگر پہننا پسند فرمائے تو نیلم آپ کے لیے بہتر ہے، کیونکہ تھوڑا سا آپ کی طبیعت میں ٹھہراؤ بھی آئے گا، بہت سارے ہائپر ہیں، ایموشنل ہیں، تو مشکل مزاجی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ تو تھوڑی سی مس مینجمنٹ نظر آئی ہے آپ کی طبیعت میں، اس کو ذرا مینج کر کے چلیں گے تو باعث برکت رہے گا۔ اس کے بعد سید نوید احمد صاحب نے مجھے ای میلز کے ذریعے پوچھا ہے کہ شاہ جی گرین کارڈ کا معاملہ ہے تو کائنڈلی اس بارے میں کچھ وظیفہ فرما دیں۔ تو اس بارے میں آپ کو عرض کر دوں 18 بار 18 بار آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اور 17 بار آپ سورہ اخلاص پڑھیں گے، اور درود شریف 5 بار پڑھیں گے۔ اور پہننے کے لیے جو پتھر ہے وہ عقیق ہے، عقیق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس کو پہننا باعث برکت بھی ہے اور باعث رحمت بھی ہے۔ اس کو آپ پہنیں گے تو آپ کو بڑے فائدے فزیکلی اور روحانیت کے حوالے سے ملیں گے۔ صدقے میں آپ کے لیے مسحور کی دال آئی ہے، اس کی کوانٹٹی آپ بڑھا بھی سکتے ہیں، کم بھی کر سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ اس کے بعد سید وجاہت حسین شاہ صاحب نے ہمیں پوچھا ہے جی ہاں میرے کچھ فیملی میٹرز میں جائیداد کا مسئلہ چل رہا ہے، تو اس بارے میں شاہ جی بتا دیں، کیونکہ بھائیوں میں فیملی میں مسئلہ، میں چاہتا ہوں کہ لڑائی جھگڑا نہ ہو، اور جو میرا حق ہے، جو رائٹ ہے، وہ عزت سے پیار محبت سے دے دیں۔ کیس ویسے عدالت میں ہے پاکستان میں، مگر میں یہ چاہتا ہوں کہ بھائیوں کا فیملی کا میٹر ہے، تو اگر یہ مل بیٹھ کے ہی کام ہو جائے تو مچ بیٹر۔ تو شاہ صاحب میں نے آپ کے لیے وجاہت صاحب ایک وظیفہ بنایا، استخارہ بھی کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے معاملے میں کمپرومائز آ رہا ہے، تو یہ پڑھنے سے زیادہ بہتر ہوگا۔ آپ سورہ رحمان 1 بار، اور سورۃ الکوثر 91 بار، سورہ فاتحہ 7 بار، اور درود شریف 5 بار۔ دوبارہ میں ریپیٹ کرتا ہوں، سورہ رحمان 1 بار، اور سورۃ الکوثر 91 بار، اور سورہ اخلاص سورہ فاتحہ 7 بار، اور درود شریف 5 بار۔ اس کو باقاعدگی سے آپ پڑھیں، صدقے میں آپ گوشت کریں تو جمعہ کا دن آپ کے لیے مچ بیٹر فار دا صدقہ۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر آپ پتھر کو پہننا پسند فرمائیں تو پکھراج یلو سفائر پتھر آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ تو یہ 45 دن کا وظیفہ کریں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہوگی آپ کے معاملات میں اور فتح ہوگی۔ اس کے بعد سیدہ رفت بطول صاحبہ نے کچھ بیٹی کی شادی کا مسئلہ بتایا ہے کہ کچھ لیٹ ہوتی جا رہی ہے، عمر کافی ہے، تو اس سلسلے میں نے بڑی ذمہ داری سے
रिफ़त बाजी, आपके लिए मैंने एक वजीफ़ा बनाया है आपकी बेटी के बारे में, क्योंकि बेटी का नाम आपने मुझे हुक्म सादर फरमाया है कि ये अनाउंस नहीं करना, तो लिहाजा गुजारिश है कि आप सूरह नूर एक बार और सूरह यूसुफ एक बार और सूरत अखलास 107 बार, दुरूद शरीफ 17 बार। थोड़ा सा ये वजीफ़ा टाइम तलब है, मगर कोई ऐसी बात नहीं, ये बाइश बरकत है। आराम से बैठ के आप नमाज इशा के बाद भी पढ़ सकते हैं और नमाज असर के बाद भी पढ़ सकते हैं। जो आपके लिए टाइम आसानी से है वो उसको आप ज़ेरे नज़र रखें, और इंशाअल्लाह ताला ये बाकायदगी से 45 दिन आपने वजीफ़ा फरमाना है। और ख़ासकर जो दिन मखसूस होते हैं वो छूट भी जाए मेरी बहन, तो उसको आगे जाके फिर गिनती करते हैं। और मेरे नज़र में जो इस्तिखारे में आया है, जो कुरान मजीद में मैंने आपका इस्तिखारा किया है, उस मुनासबत से मैं देखता हूँ कि मार्च से पहले पहले आपकी बच्ची की शादी की बरकत मुझे नज़र आ रही है। तो इंशाल्लाह होगी तो मुझे फिर इन्फॉर्म करें ईमेल के दिए। तो अल्लाह ताला आपको सदा सलामत रखें। नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम आपके इस हवाले से। इसके बाद मज़ीद एक पोर्शन हमारा होगा, फिर हम हाज़िर होते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और दोबारा फिर आते हैं कुछ देर बाद।